हेलो व्यूअर्स। उम्मीद करता हूँ कि आप खैरियत से होंगे। मैं आज आपके साथ मेडिटेशन यानी मुराकबा का अपनी ज़िंदगी का पहला रूहानी तजर्बा शेयर करने लगा हूँ। मैंने फ़ज्र की नमाज के वक्त मेडिटेशन स्टार्ट की। शुरुआत में मेडिटेशन में ज़्यादा गहराई नहीं थी। मैं सिर्फ मेडिटेशन और ओपन आइज़ के दरमियान बार बार स्विच कर रहा था ताकि मैं देख सकूं कि आया मेरे तजर्बे में कोई तब्दीली आई है। तकरीबन 20 मिनट के बाद अचानक मुझे खामोशी की वाज़ेह आवाज़ सुनाई देने लगी, जैसे जब हम पहाड़ों में जाते हैं तो वहाँ जैसी आवाज़ आती है, और मेरे सराउंडिंग्स की आवाज़ें मध्यम हो गईं। मैं ज़्यादा हाजिर हो गया और अपने जिस्म में ख़ास तौर पर चेहरे में डिस्टॉर्शन महसूस करने लगा। मैं कन्फ्यूजन महसूस कर रहा था और इस बात का यकीन नहीं कर रहा था कि आया ये तजर्बात मेरी गलत फहमी थी या मैं हकीकत में ये सब कुछ एक रूहानी तजर्बे के तौर पर महसूस कर रहा था। अब जैसे जैसे मेरा एहसास शदीद होता जा रहा था, मुझे खौफ का एहसास होने लगा। सुबह 5 बजे मैंने सोचा कि अगर मैं चेयर से गिर गया तो मुझे अपने बेड पर जाना चाहिए। तो मैंने स्पीकर पर मेडिटेशन म्यूज़िक ऑन किया और बेड पर जाकर वहीं बैठ गया। रंग मज़ीद रंगीन हो गए। मुझे अपने हाथ में खून की रगें नज़र आने लगी। चंद मिनट्स के बाद मैंने सोचा कि ये मौसीकी मुझे परेशान कर रही है, इसलिए मैंने मौसीकी बंद कर दी। और 5:15 पर मैंने महसूस किया कि मुझे अब लेट जाना चाहिए, तो मैं लेट गया। मैंने महसूस किया कि मैं किसी खाली स्पेस में डूब रहा हूँ, लेकिन मुझे वाकई खौफ महसूस हुआ, इसलिए मैं उसकी मुज़ाहमत करने की कोशिश कर रहा था और अपने जिस्म और हकीकी दुनिया में रहने की कोशिश कर रहा था। खौफ की वजह ये थी कि ये मेरा पहला रूहानी तजर्बा था। कमरे में हल्की पीली रोशनी थी और मैं वाकई कंजेस्टेड महसूस करने लगा। मनफी तौर पर जैसे मुझे सांस लेने में दुश्वारी हो रही है। मुझे एक अंदरूनी आवाज़ सुनाई दी जिसमें कहा गया था कि बाहर फितरत में जाओ ताकि मैं बेहतर महसूस करूं और फितरत के साथ मुख्तलिफ तजर्बात करूं। मैं चीज़ों पर तोजा मरकूज करने के काबिल था और इसी वक्त मैं कंफ्यूज भी था। जब मैं बाहर आया तो हर चीज़ बहुत ताज़ा, रंगीन और मुतहर्रिक थी और परिंदों की आवाज़ वाकई हैरत अंगेज़ थी। एक ही वक्त में मुझे एकोज़ महसूस हो रही थी और मुझे ऐसा भी लगने लगा जैसे मैं तेज़ बुखार में हूँ। मुझे हाई टेम्परेचर महसूस हो रहा था। मैं बादलों की मुख्तलिफ लेयर्स के साथ बादलों को वाकई वाज़ेह तौर पर देख सकता था। मैं शार्प और स्मॉल डिटेल्स जैसे हाथ के सुराख वगैरह को देखने और इन पर तोजा मरकूज़ करने के काबिल था। मैं इशिया में डिस्टॉर्शन महसूस कर रहा था। मुझे अंदर से आवाज़ आ रही थी कि चलो इस बॉडी माइंड का स्टीयरिंग छोड़ो और अपने जिस्म का कंट्रोल मुझे दे दो, लेकिन मैं कंट्रोल छोड़ने से डर रहा था। एक ही वक्त में मैं खुश, मुस्कुराने और हंसने के मूड में था। मुझे हर दुनियावी बात पर हंसी आ रही थी। मैं हर चीज़ पर ऐसे हंस रहा था जैसे मैं कोई हकीकी कॉमेडी फिल्म देख रहा हूँ। पूरी कायनात एक कॉमेडी की तरह लग रही थी और साथ साथ एक ड्रीम। मेरे अल्फाज भी मेरे लिए एक फ़नी चीज़ थी। सबसे मज़े की चीज़ वक्तन थी। मैं वक्त के बारे में सोचना या बात नहीं करना चाहता, क्योंकि ये इस कायनात की सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ है। क्योंकि इस वक्त यहाँ और अब सिर्फ एक ही चीज़ अहमियत रखती थी और मुझे यकीन था कि फ्यूचर और माजी का कोई वजूद नहीं है। मुझे अंदरूनी आवाज़ें आ रही थीं कि अब उस जिस्म और दुनिया पर ध्यान न दें, क्योंकि ये दुनिया एक फ़नी ड्रीम है। दुनिया पर ध्यान मरकूज़ करने से आपको सिर्फ हंसी आएगी और कुछ नहीं। इस दुनिया, जिस्म और दिमाग को छोड़ दो और फितरत या शूर के साथ एक हो जाओ। लेकिन मुझे खौफ का एहसास था और मैं इस ड्रीम वर्ल्ड को थामने की कोशिश कर रहा था। मैं अपने जिस्म में काफ़ी तब्दीलियाँ महसूस कर रहा था। सुबह 6:10 के करीब मेरे खौफ का एहसास ख़त्म हो गया और मुझे एक अंदरूनी आवाज़ आई कि अगर मैं कुछ नया सीखना चाहता हूँ तो मुझे संजीदा होना चाहिए। मैं बहाव के साथ जाने के लिए तैयार हूँ और सीखने और समझने के लिए संजीदा हूँ। सुबह 6:16 के करीब में शदीद खुशी, सुकून, हैरत अंगीज़ और आज़ादी महसूस कर रहा था। मैं जिस्म में बहुत स्टक महसूस कर रहा था, जैसे मैं किसी बहुत छोटी चीज़ में स्टक हो गया हूँ और ऑक्सीजन नहीं है और मैं इस दुनिया और जिस्म से बाहर आना चाहता हूँ। मुझे लगा जैसे बर्ड्स मुझसे बातें कर रहे हों। मुझे हर एक के साथ बहुत हमदर्दी थी। हर एक सेल्स, रेत का दाना,
ہر چیز میں ایک پوری کائنات یا لامحدودیت موجود تھی۔ ہر چیز پر توجہ مرکوز کرنا مجھے اس ذرے کی لامحدودیت میں کھینچ رہا تھا۔ میری سکن کے ہر سوراخ میں لامحدودیت تھی۔ اب میں اپنے جسم اور دیگر تمام چیزوں کو تھرڈ پرسن کی طرح دیکھ رہا تھا، وی آر گیم کی طرح۔ میرا سارا جسم میلٹ ہو رہا تھا۔ ایسا لگا جیسے میں نے سب کچھ چھوڑ دیا ہے، لیکن میں اپنے سر کے بیک سائڈ پر سٹک ہو گیا ہوں۔ میں مکمل موجودگی میں تھا۔ میں خیالات اور یادوں کو کنسسٹنٹ نہیں رکھنا چاہتا تھا، اور ہر لمحے میں سب کچھ کامل تھا۔ ہر چیز، شے یا خیال میں ایک اندھی اور لامحدود سپیس تھی۔ جس سپیس میں میں فوکس کر رہا تھا، میں اس سوچ یا چیز میں ڈوبا جا رہا تھا۔ میں پہچان نہیں پا رہا تھا کہ کون سی آواز کہاں سے آ رہی ہے۔ میں ہر چیز سے واقف ہو رہا تھا، لیکن اپنے الفاظ اور جسم کا احساس کھو رہا تھا۔ ہر چیز عدم میں تحلیل ہو رہی تھی۔ ہر چیز ندی کی طرح بہہ رہی تھی۔ کچھ بھی سٹے نہیں کر رہا تھا۔ ہر لمحہ منفرد تھا۔ میں لاسٹ مومنٹ کے بارے میں بات نہیں کرنا چاہتا۔ میں دل کی دھڑکنوں میں بھی ڈسٹورشن محسوس کر رہا تھا۔ جب بھی میں ہنستا تھا، مجھے ایسا لگتا تھا جیسے میرا فیس ڈسٹورٹ ہو کر ایک لامحدود سپیس میں بدل جائے گا۔ یہ جسم قید خانہ کی طرح محسوس ہو رہا تھا۔ پھر میری 2 سالہ بیٹی جاگی اور میرے پاس آئی۔ میں اسے دیکھ کر حیران رہ گیا۔ ایسا لگتا تھا جیسے میں اسے پہلی بار دیکھ رہا ہوں، اور وہ بہت پیاری لگ رہی تھی۔ اس کی آنکھوں کے اندر ایک پوری کائنات تھی۔ میں اس کی آنکھوں کی لامحدودیت میں ڈوب جانا چاہتا تھا۔ کچھ دیر تک میں نے اس کی کمپنی کو انجوائے کیا، اور اب میں تنہائی چاہتا ہوں تاکہ میں چیزوں کو زیادہ گہرائی سے سمجھ سکوں۔ کبھی میرے ہاتھ بچوں کے ہاتھوں جیسے لگتے تھے، اور کبھی وہ مانسٹر کے ہاتھ لگتے تھے۔ پھر میں نے کمپیوٹر سے کچھ چیزوں کو انجوائے کرنے اور مراقبہ کے لیے اندر جانے کا فیصلہ کیا، اور جب میں کھڑا ہوا تو مجھے بہت حیرت ہوئی۔ یہ ایسا ہی تھا جیسے میں وی آر گلاسز پہنے ہوئے تھا اور اپنے جسم اور بازوؤں کو تھرڈ پرسن کے طور پر دیکھ رہا تھا۔ میرا جسم بہت چھوٹا دکھائی دے رہا تھا، لیکن میں اپنے جسم پر قابو پانے اور چلنے کے قابل تھا۔ جب میں اندر آیا تو ایسا لگا جیسے میں پہلی بار اندر سے اپنے گھر کو دیکھ رہا ہوں۔ میرے کمرے کا داخلی دروازہ بہت چھوٹا لگ رہا تھا۔ میں اپنی کمپیوٹر چیئر پر بیٹھا اور چند نیچر پکچرز دیکھنے لگا، اور میں ان تصویروں میں دھنستا جا رہا تھا۔ پھر میں نے صرف 5 منٹ کے بعد نیٹ فلکس پر ڈاکیومنٹری فلم موونگ آرٹ دیکھنا شروع کیا۔ میں دل میں رونے لگا، اور روتے ہوئے میری آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ میرے جذبات اور خیالات یہ تھے کہ میں یا وہ خدا اکیلا ہیں، اور انجوائمنٹ کے لیے میرے پاس کوئی نہیں ہے، اور میری کمپنی کے لیے یہ عالمی اشیاء، عالمی فطرت وغیرہ صرف میری امیجنیشنز ہیں اور کچھ بھی نہیں۔ میرے پاس اس ڈریم کے علاوہ کچھ نہیں تھا، اور مجھے اس وقت شدید افسوس ہوا۔ اس لمحے میں نے محسوس کیا کہ سورہ اخلاص، قرآن کی آیات، صرف ایک صورت نہیں ہے بلکہ اس کی دکھ بھری کہانی بھی ہے۔ کمپیوٹر پر ہر چیز بہت واضح اور شارپ نظر آ رہی تھی۔ اس روحانی سفر کے دوران مجھے جو حکمت اور بصیرت ملی وہ یہ ہے، خدا صرف اپنے آپ کو ایکسپلور کر رہا ہے۔ وہ لامحدود ہے، سب کچھ بس وہی ہے۔ وہ خوش ہے اور ہر چیز سے لطف اندوز ہوتا ہے، اور چاہتا ہے کہ ہم صرف ایکسپلور کریں اور انجوائے کریں۔ اس ڈریم سے لطف اندوز ہوں، کسی بھی چیز کو زیادہ سیریس نہ لیں۔ پھر میں نے سوچا کہ میں کمپیوٹر پر اپنا وقت ضائع کر رہا ہوں، تو میں نے کمپیوٹر بند کر دیا اور اپنے بیڈ پر واپس آ کر مراقبہ شروع کر دیا۔ میں نے اپنی آنکھیں بند کی، اور چند فیڈڈ پیٹرنز تھے۔ ایسا لگتا تھا کہ ہر طرف لامحدود دروازے تھے، اور وہ خدا مجھ سے پوچھ رہا تھا کہ تم کس دروازے سے داخل ہونا چاہتے ہو۔ پھر مجھے لیٹنے کا احساس ہوا تو میں بیڈ پر لیٹ گیا۔ اب مجھے لگتا ہے کہ میرا روحانی تجربہ ختم ہونے والا ہے، تو میں نے سوچا کہ اب مجھے اپنی فیملی کے ساتھ کچھ وقت گزارنا چاہیے۔ یہ اپنے فیملی روم میں گیا اور اپنی بیٹی کی خوبصورتی سے کچھ زیادہ ہی لطف اندوز ہوا، جس سے میں نے سوچا کہ مجھے خود کو آئینے میں دیکھنا چاہیے۔ لہٰذا میں آئینے کے سامنے گیا، اور میں بہت مایوس ہو گیا کہ میں واقعی بہت برا اور انہیلتھی نظر آ رہا تھا، اور خود پر ترس آیا اور اپنے آپ سے پوچھا کہ تم نے اس جسم کے ساتھ کیا ہے جو تمہارے لیے ایک عارضی گفٹ تھا۔ صبح 8 بجے میں اپنے روحانی سفر سے واپس اپنی نارمل سٹیٹ میں آ گیا۔
آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ ٹیک کیئر، بائے بائے۔